दोस्तों एक दिन में हैं, एक दिन में तुम्हारी तकदीर बदल जाए, ये बात कहते हुए मुझे वो शेर याद आ रहा है कि शायर कहता है, मेरी बख्शिश का सामा यही है और दिल का भी अरमा यही है। एक दिन उनकी चौखट पे जाकर उनकी नातें उन्हीं को सुना दो। मैं तो खुद उनके दर का गदा हूँ, अपने आका को मैं नजर क्या दूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पास ये 1 करोड़ रुपए वाली डायरी है जिस पर एक ऐसा वजीफा है जो एक दिन में आपकी तकदीर बदल दे। अच्छा, एक छोटी सी बात है कि शायर कहता है कि किसी के एक आंसू पर है, किसी के एक आंसू पर हजारों दिल धड़कते हैं और किसी का सारी उम्र का रोना बेकार जाता है। मुझे यहां पर लोग कमेंट्स करते हैं, कहते हैं भाई इमरान हमने ये वजीफा किया कामयाब नहीं हुए। और कई लोग कमेंट करते हैं, कहते हैं इमरान भाई हमने तो ये फलां वजीफा दोबारा बताएं। देखें, कोई वीडियो देखता है ना कोई बंदा, बाद में 6 माह बाद उसे याद आता है यार वो वजीफा हमने किया, हमें तो अल्लाह ने सब कुछ दिया, कोठी दे दी, कार दे दिया, बंगला दे दिया, दौलत माल नौकर चाकर है जी। ये जो गांव में रहने वाले किसान हैं हमारे तो दाने ही दाने हो गए हैं, गंदम और दूसरी फसलें। तो यार वो वजीफा दोबारा फलां बंदे को बताना है, इमरान भाई वो वजीफा दोबारा बता दे। यानी कि वो शेर मैंने पढ़ा ना, किसी के एक आंसू पर हजारों दिल धड़कते हैं और किसी का सारी उम्र का रोना बेकार जाता है। ये वही बात है कि किसका सारी उम्र का रोना बेकार जाता है, जो यकीन नहीं करते, जो कहते हैं चलो आजमाते हैं। नहीं, कहा करो कि रब देता है, हमें भी देता है, हमें देगा नहीं हमें देता है। अगर हमें ना दे तो ये सांस किस तरह चले हैं जी। तो फिर वो सारी उम्र नहीं रोते, वो मांगते हैं, काम हो जाता है। कई लोग कहते हैं ना वो वजीफा फलां किधर है इमरान भाई दो, और कई कहते हैं नहीं कामयाब हुआ। इसीलिए मैंने कहा है कि एक दिन में अगर आपके अंदर है ना जुनून, है जज्बा जनू, तो हिम्मत न हार। अगर ये है तो एक दिन का ये अमल है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, और एक दिन में तुम्हारी तकदीर बदलती है। बल्कि मैं इस वजीफे को दौलत वाली, रिज़्क वाली, वुसअत वाली, ये लफ्ज याद रखिएगा, ये लिखा हुआ आ रहा है क्या, वुसअत, वाओ सीन ऐन ते, वुसअत वाली ये तस्बीह है। और ऐसी तस्बीह है कि अल्लाह ताला, अगर आप यकीन करोगे, ये थंबनेल पर भी मैंने लिखा हुआ है, ये देखें। अब मेरे पास जो डायरी है 1 करोड़ रुपए वाली, उस पर देख कर मैं आपको वजीफा बताऊंगा। और ये जो मेरी डायरी है ना, याद रखना, ये वजीफों की किताब नहीं है, ये मेरे लिखे वजीफे हैं, अपने पास लिख कर रखता हूं ना। अब बूढ़ा बंदा हूं, कहाँ किस तरह कुछ यार बंदा भूल भी तो जाता है ना, इसलिए लिख के रखता हूं। फलां बंदे को मैंने ये दिया, उसके ये असरात हुए और उसने अमल किया, अल्लाह ने कामयाब कर दिया। और वैसे ये बात मुझे लिखनी नहीं चाहिए कि फलां ने किया, अब क्या पता आपका यकीन उससे ज़्यादा मजबूत हो, फलां को 3 दिन में मिला, आपको 1 दिन में मिल जाए। तो अमल बता रहा हूं, 1 लाइक कर दो, इजाज़त हो जाएगी आपको, याद रखना मेरी बात। 1 कमेंट करो, 1 लाइक कर दो, अमल की इजाज़त है। पूरी वीडियो देखा करो। मैं हमेशा से ऐलान करता आ रहा हूं कि मेरी वीडियो जो पूरी देखता है, आगे नहीं करता, स्किप नहीं करता, उसको अमल की इजाज़त है। और बगैर डाउनलोड के ऑनलाइन देखा करो। ऑनलाइन जब मुझे देखा जाता है ना, तो इसका पता है चैनल को फायदा होता है, और लोगों तक वीडियो जाती है, और लोग ये अमल पढ़ते हैं, सब लोगों को सवाब होता है, देखने वालों को भी और मेरे वीडियो को अपलोड करने वाले को भी। तो इसलिए इजाज़त के लिए पूरी वीडियो ऑनलाइन देखा करें, बाद में बेशक भर के रख लें अपने पास, मैं मना नहीं करता। तो 1 कमेंट करें, 1 लाइक करें, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब भी करें। अब वजीफा सुने। अल्लाह ताला के
جو میں آپ کو نام بتانے لگا ہوں، وسعت، اللہ تعالیٰ وسعت دیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب سن لو وظیفہ، کان کھول کے، آنکھیں بے شک بند کر دو، کان کھول کر سننا۔ وسعت دینے والا، یہ لکھا ہوا ہے بڑی وسعت، واو سین این تے، وسعت یہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، بڑی وسعت والا ہے جی، یا وسعت دینے والا۔ دوستو یا واسع، میں کہتا ہوں یہ رجب کا مہینہ ہے، بابرکت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عرش پر بلایا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اپنا مہمان بنایا۔ آپ بھی کہہ دینا، اللہ اسا تیرے مہمان، اسا تیرے مہمان دے امتی ہیں، اللہ جو تیرے مہمان تھے ہم ان کے امتی ہیں، اے رب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے عرشوں کے مہمان کے ہم امتی ہیں۔ یا واسع، اے وسعت دینے والے، اور جو لامحدود وسعت اور رحمت بے پایاں کا حامل ہے۔ اور دوسرا نام ہے یا حکیم ہے جی، الحکیم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ دو نام ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، الواسع، الحکیم۔ کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ بولو، یا واسع یا حکیم، بڑی حکمت والا ہے جی۔ یا حکیموں کا مطلب کیا ہے؟ اچھا ہماری یار وظیفہ کام نہیں کرتا، کیا پتہ رب کی کیا حکمت ہے؟ اے حکمت والے ہمیں وسعت دے دے، آیا ہے، اے حکمت والے ہمیں وسعت دے دے، یا واسع یا حکیم۔ اور اس کا مطلب ہے کہ وہ جس کے تمام احکام و افعال میں حکمت ہے۔ جو شخص ہر وقت اس کا اسم کا ورد کرتا ہے، اس کے کاموں کی ہر مشکل ختم کر دی جاتی ہے، اور اس کے کاموں میں آنے والے ہر مشکلات جو حائل ہو جاتے ہیں ان کو ختم کیا جاتا ہے۔ اور یا واسع، اگر کسی شخص کو حصول رزق میں مشکلات درپیش ہوں تو اس کو چاہیے کہ اس اسم کا ورد کرے، انشاءاللہ تعالی آمدنی بڑھ جائے گی۔ آمدنی سمجھتے ہیں؟ آمدنی یعنی کمائی۔ اب اس سے غرض نہیں کہ آپ چھابڑی لگاتے ہو، ریڑی لگاتے ہو، کسی بڑی فیکٹری میں کام کرتے ہو، سافٹ ویئر انجینئر ہو، دکاندار ہو۔ آمدنی، آپ کے جو رزق ہے، آپ کی جو کمائی ہے، آپ کی جو تنخواہ ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو عمل اس طرح ہے کہ یا واسع یا حکیم، یہ 70 بار، یعنی کہ کیسے پڑھنا ہے؟ یا واسع یا حکیم، یا واسع یا حکیم، رجب کے مہینے میں یا واسع یا حکیم دونوں پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں، ہر نماز کے بعد بغیر چھوڑے 70 دفعہ پڑھیں، خاص کر صبح اور شام۔ اور خواتین اپنی مجبوری کا ایام میں بعد میں بھی پڑھ سکتی ہیں، کوئی مسئلے والی بات نہیں۔ اور رجب کے علاوہ بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ کیا ہے؟ یا واسع یا حکیم، یا واسع یا حکیم، یا واسع یا حکیم۔ انشاءاللہ آپ سوتے ہوئے، میں تو کہتا ہوں پڑھتے ہوئے سو جایا کریں۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، سب میرے ساتھ پڑھو، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھولے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، یا واسع یا حکیم۔ 70 بار آج نماز کے بعد پڑھیں اور دعا کریں، انشاءاللہ تمہارے جو حکمتیں ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان کو بہتر کر کے تمہارے رزق میں واسع، وسعت کر دے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔